कंहिं जिस्त जी वटिड़ीअ में मिठो को खीर तूं आहीं, कंहिं जिस्त जी वटिड़ीअ में मिठो को खीर तूं आहीं, कॾहिं ईअं आ मां भायो तिखो को तीर तूं आहीं। मुंहिंजी हिकु ॻाल्हि ॿुधजांइ सॼण तूं होरियां हलजांइ, मुंहिंजी हिकु ॻाल्हि मञजांइ सॼण तूं होरियां हलजांइ। हवा जो लोॾड़ो केॾो, कॾहिं तूं ओॾड़ो केॾो, कॾहिं तूं ओपरो केॾो, कॾहिं केॾो ॾुखियरो आं, कॾहिं तूं सोलड़ो केॾो। सो असांजी समूरी हिन PTV नेशनल जी टीम खे ही असां डेडिकेट कयासीं। ही जेके असांजा ॿोल आहिनि ऐं सिंधी ॿोल माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तव्हां सां गॾु आहिनि, तव्हांजे पंहिंजे मनपसंदीदा मंच जंहिंखे असां चवंदा आहियूं पाकिस्तान टाइम। सो पाकिस्तान टाइम में अवांखे अवांजी मेज़बान राफ़े जो सिक भरियो सलाम, सिक वारनि खे सिक जो सलाम, मोहबत वारनि खे सिक जो सलाम, परॾेहनि खे सिक जो सलाम, सभिनीनि खे मुंहिंजो सिक भरियो सलाम। उमेदु अथमि ठीकु हूंदव, ख़ुशि हूंदव ऐं मौसम गर्मी जी आहे, अंबनि जी आहे। सो अंबनि खे ॾिसी करे गर्मी जे मौसम जो अहसासु ख़तमु थी वेंदो आहे। वरी जॾहिं अंब ख़तमु थी वेंदा आहिनि त वरी गर्मी पंहिंजे अहसास में अची वेंदी आहे। सो गर्मी खां ज़रूरु बचो। ऐं हींअर जेका वबा हली रही आहे उन वबा जे हवाले सां ॻाल्हि कंदसि त तमामु ख़तरनाक लू हलंदी आहे, जंहिंमें खोड़ सारा ॿार अक्सर बीमार बि थींदा आहिनि। सो पंहिंजे ऐं पंहिंजे ॿारनि जो तमामु घणो ख़्यालु रखो। ऐं असांजे पाकिस्तान टाइम जी रिवायत जेका तव्हांखे ख़बर आहे हमेशह तव्हां सां गॾु हूंदी आहे ऐं असां सां गॾु असांजी मेज़बान साथी बि हूंदी आहे खतीजा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आगा? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। अस्सलाम वालेकुम, फ़खैर रागले पाकिस्तान जो तासो होस्ट डॉक्टर खतीजा तासो तो प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम्स के हर गले वायम। उम्मीद लरम च तासो हफ्ता भर ढेर शतेरा सवीवी और ऑब्वियसली लेज लेज गर्मी सवीदा, लेकिन तासो अखपल ढेर ख्याल साथई लगे अखपल माशुमानो अखपल लोयानो और अखपल वानो हाँ वाड़ो ढेर शा ख्याल पर साथई लगे पूरा हफ्ता 1300 ढेरा मज़दारा 1300 और मुझ वाड़ो तो पता दई ची ICC T20 वर्ल्ड कप जो दई हाका स्टार्ट सवाई दई और मुझ वाड़ा शाम पर टाइम PTV स्पोर्ट्स माने जो दई दा मैचेस गोरू सो अखपल फैमिली सरा गट, लेकिन वाड़ो जो मज़दारा खबर है दा ची नन जो दई ना हाका दई दी पाकिस्तान और इंडिया मैच है मैच लज असे हाँ ढेर मुझ इमोशनली हाँ लज मुझता जड़ा चे ढेर नजदेवी को दिमा ढेर ढेर सपोर्ट अखपल टीम दी पारा दिमा वाड़ा दुआ होना और माता पूरा उम्मीद दई ची पूरा मुल्क बनन मशाम त बनासी और मैच वहाँ गोरी और दुआ होना वहाँ वर्ता कई लगी अभी टीम दी पारा स्पेशली मुझ कैप्टन दी पारा वाड़ ज़्यादा मुझ दुआ होना चाहिए हागा पर क़यादत की खुद उन्हें मज़दारा मुझ यो टीम जोड़ा सवीदा और मुझ दूने श तरीके चा मख्तबा इंशाल्लाह शबक यो कम बैक का और नन वाल मैच बा इंशाल्लाह लाजमी बाव कटू। खैर खबर को मुझ तरह ढेरे दी और करंग मुझ प्रोग्राम यो फॉर्मेट दी ची मुझ हर वारी यो ढेर शा पर्सनैलिटी ता अखपल प्रोग्राम के रबोलू ओसू, लेकिन नन सबाना लज मिजाज जो देना आगा से दई ची मुझ दी लज शेरो शायरू बाने दी खबरों को क्योंकि असे हम मौसम लज दा से बदल बदल दई गर्मी हाँ ज़्यादा दा और लज चना चा दुनिया जो था स्ट्रेस के या डिप्रेशन के जी को हाई वजह से ना लज बूट शसी और पूरा हफ्ते च बाद कम टाइम इतवार पवरज तासो मुझ दी पर इंतजार कई होसी खु मुझ बोलो ना तासो दी पर दूने शा गेस दी दर बोलू ची तासो आगा तक कम टाइम अर वही हागो जरा खबर कवई हागो शायरी दी अर वही को तासो दी मूड हाँ शसी पूरा बले मख्ता पूरा हफ्ते दी पार को दगसरा कम जो मुश्तरा गैस दी हागो इंट्रोडक्शन में हाकऊ हागो सरा बखबर हाकऊ हागो सरा शेर शायरी खबर पर हाकऊ, लेकिन उस टाइम सवा दे दी सूबे बलूचिस्तान अवल ब जिमल सरा खबर को हक बाद ब इंशाल्लाह दी प्रोग्राम बकायदा आगाज को हुमा ख्वाचा उस टाइम सवा दे ओवर टू बलूचिस्तान। वश बात खदीजा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम गोले चारो काम जिमल बलूच मरा वशात कने होती प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम आन चुके शुमा सरपदे मा यक शंबिया 2 बजे 4 बजे गुशमा लाइव द साड़ी बंगो यक मरागिश यक दीवानिया दीवाने हमेशा में एक सरहाली भी मरचाम मा गुशायरिया माशाल्लाह दीमारा वगाएं गोती वशवशिंग गेस्ट आवती वशवशिंग मेहमान गुमायदा निंदा गो गप जो त्रानकन गुमा वशवशिंग हमें हवाले के खदीजा गो हमें आगा गो के मौसम सक गर्म बु वगाएं होती ख्याला अल्लाह मेर बिकने होती आप है होती इंच इंच का शरबत तो बोरे ताए वादो इंचो लीमू इंचो शिरकिनी मांकने वश्तेरो बीच में तबीयत तो वश बहाल भी हमें चीज़ांगो देमा अंचुके खदीजा उशी के क्रिकेट जिए ज़ोर ज़ोर आए दौड़ दौड़ आए शुमा क्रिकेटा उचार गए वश कन गए वती दीवान था वती महफिलन था मर्ची के अम्मा इतवार रुचा गोशमा देम पदे में बंग लाइव शुमा जाने के मेहमान आ गोमा शुमा गप पुत्रान कुर्त कने में लाइव कॉल नंबर अल्लाम मुदाम स्क्रीन सर चल लगाए शुमा अमरा लाइव कॉल कुर्त कने शुमे अच्छी सजेशन शुमे गप पंग गुमा गप पुत्रान कन गलूटे अमरा एक मशवरे दे गलूटे या
شما یک خواهش یک شما صوت گوشدار گلوٹے آرا شما اما چے گوشت کنے اما پر شما انشاءاللہ ضرور ادا پلے کنا ہمیں مراگی شاگوں کہ چونکہ جام زانے کہ ایک پلانی یک گرنچے امی پاکستان یک اما ادا نندارین تا بندات کرتا گمے گرنچا پشت کا پی ایم میں نایاب گو پنجابا ام روشت کا پدا موتی دیوانے فارمل آغاز کنا رو نایابی نیم گا ام روشت کا پدا پروگرام پدا دیما بران جی نایاب تھینک یو سو مچ زمن السلام علیکم میرے پیارے تے سونے عزیز ہم وطنوں اور سونے رب دے فضل نال ایک بار پھر سنڈے نو تاڑی خدمت وچ حاضر ہوئے ہیں بڑے زبردست سے مہمان لے کے تے بڑے زبردست سا ٹاپک لے کے. ناظرین ایک چیز تے تانوں سوچ گئی ہوئے گی اسی جننے بھی ساڈے پروگرام نے او دے وچ اسی کوشش کر رہے ہیں کہ اسی شعراء نو زیادہ تو زیادہ انہاں نو دعوت دئیے انہاں دی زندگی دے حوالے دا انہاں دے ایکسپیرینسز دے حوالے نال اور انہاں دی جڑی لکھت ہے انہاں نو اسی ڈسکس کریے کیونکہ اے ذات میڈیا ساڈا فرض ہے کہ سوسائٹی وچ جیڑی چیز لیک کر جائے یا جیڑی چیز دا انٹرسٹ ختم ہو جائے اور وہ سوسائٹی واسطے بہتر ہوئے تے اے میڈیا دا ایک کام ہے کہ اس چیز نو کی کرنا دوبارہ سوسائٹی وچ لے کے آنا انہوں اجاگر کرنا اور او دی اہمیت او دی افادیت تے او دی جڑے فوائد نے اپنے معاشرے واسطے انہوں دسنا انہوں ڈسکس کرنا اپنے سونے تے پیارے مہماناں نال تہاڈا بھرپور تعارف کرواواں گے انہاں نال گلاں باتاں کریں گے لیکن اس تو پہلا جاواں گے اپنی پیاری سی سونی سی کو ہوسٹ آغا رافع کو او کی کہندے نے انہاں کو کی سوالات پوچھدے نے اور پھر اسی آواں گے اور اپنے طریقے نال سوالات پوچھاں گے. جی تھینک یو بہت شکریہ اور سارے انو پتہ ہے گا زبردست مجھے یہ ڈائلاگ بہت اچھی طریقے سے آتا ہے کیسا لگتا ہے صحیح ہوتا ہے یہ تھینک یو سو ناظرین ہماں کے ॿुधाईंदा हलूं त असां सां गॾु तमामु सुठा बहितरीन मोतबर महिमान आहिनि ऐं अव्हांखे ॿुधाईंदा इहो बि हलूं त असां जेको आहे कोशिशि कंदा आहियूं त उर्दू में ॻाल्हायूं छो जो मोतबर ही ज़मीन आहे हिन ज़मीन ते माशाल्लाह खोड़ सारा जेके आहिनि शाह साईं जी ज़मीन आहे सचल साईं जी ज़मीन आहे हफ़ीज़ जलंधरी साहिब जी ज़मीन आहे सो हिते मुख़्तलिफ़ ख़्याल जनम वठनि था तो अव्हांखे ॿुधाईंदी हलां अॼु असां सां गॾु तमामु सुठा शाइर आहिनि ऐं तमामु बहितरीन ख़्यालनि जा मालिक आहिनि ऐं तमामु घणा असांजे लाइ काबिल एहतराम आहिनि सो नाज़रीन को बताते चलें कि आज हमारे साथ कौन है सो असां हमेशह कोशिशि कंदा आहियूं त असां सां गॾु ज़बरदस्त ख़्याल हुजनि शाइरी हुजे ईअं न शायरी होनी चाहिए शायरी जो होती है दिल को दोबारा ताज़ा कर देती है या किसी बात और एहसास का जो है वो मजमुआ होती है. हाँ जी अच्छा देखिए कोई खुशी के माहौल में होता है उसके दिल के अंदर का माहौल खुशी वाला होता है किसी का दुख वाला होता है तो शायरी ऐसी चीज़ होती है तो अक्सर वो शायर जो अपने बहुत सारे वक्त के ख़यालात बयां कर देता है तो जब वो वक्त के बयां करता है तो हर किसी को ऐसा लगता है कि ये शायरी मेरी है ये शायरी मेरे लिए है वो मेरे और लिए अगर अट्रैक्ट वही करती जो है है वही असल शायरी होती है जो सबको अट्रैक्ट करे और लगे कि ये मेरे लिए ही है तो उस शायर को बड़ी दाद देनी चाहिए क्योंकि वो जब लिखता है इट मीन्स कि वो जब अपने एहसास जज्बात जो लिखता है उनको सफ़े पर उतारता है तो वो सिर्फ पूरे ज़माने के साथ शेयर करता है ख्यालात ही नहीं बल्कि पूरे जी तो मेरा ख्याल है अब इंतज़ार नहीं करवाते मेहमानों का इंट्रो करवाया जाए नाज़रीन को बताते चलें कि आज हमारे साथ ताजवर साहिबा शकील हमारे साथ मौजूद हैं उनको वेलकम करते हैं. ताजवर साहिबा कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपको हम खुशामदीद कहते हैं पाकिस्तान टाइम में कैसा फील कर रही हैं आप? बहुत अच्छा लग रहा है. और आज आपकी शायरी के साथ साथ जैसे आप सोशल वर्किंग भी करती हैं उस हवाले से भी बातचीत करेंगे. क्या क्या मसरूफियात होती हैं आपकी? जॉब होती है, घर होता है, मुशायरे होते हैं, माशाल्लाह से इतने सारे जो हैं सिलसिले आपके साथ जुड़े हुए हैं फिर ये शायरी के लिए टाइम कैसे निकलता है? लेकिन शायरी जो है उसके लिए स्पेशली तो कोई क्लासेस तो नहीं होती ना वो तो आपके ऊपर उतर रही होती है ऐसे आमद हो जाते हैं बिल्कुल. और ये मैं बचपन से कर रही हूँ वो चीज़ें तो मेरा प्रोफेशन है ये मेरा शौक. अच्छा माशाल्लाह बहुत खूब. सो और वर्किंग के हवाले से वर्किंग का 9 to 5 जॉब. क्या जॉब करती हैं? मैं पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट हूँ. माशाल्लाह ज़बरदस्त. तो उस हिसाब से हम लोग रिसर्च से रिलेटेड मेरा काम है. बाकी घर है ऑफिस बच्चे. जी घर बच्चे से इतने आराम से बोल रही हैं जॉब करती हूँ शायरी इतने बड़े काम करती हैं सबको एक साथ मैनेज करना बहुत ज़बरदस्त. सो इस हवाले से और भी बातचीत करेंगे लेकिन हमारे साथ और भी मेहमान हैं उनको वेलकम करेंगे हम अपने प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम में. सो हमारे साथ बहुत अच्छे शायर मौजूद हैं. सोहेल अहमद साहब हमारे लिए काबिल एहतराम है. अस्सलाम वालेकुम खुशामदीद. सोहेल साहब कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ. और हमारे पाकिस्तान टाइम के इस मंच पे आप हमारे साथ हैं कैसा फील हो रहा है?
अच्छा महसूस हो रहा है थैंक यू। और अहम बात तो ये है कि पाकिस्तान का नुमाइंदा नेटवर्क है ये, जहाँ मैं इस वक्त मौजूद हूँ आप लोगों के साथ, बिल्कुल बिल्कुल। और शायरी को आप लोग अहमियत दे रहे हैं और ये बहुत बेहतर बात है, काम की बात है, इसलिए कि अदब शायरी इखलाक को दुरुस्त करती है, तालीम देती है, जी और शायर जो है वो किसी भी माशरे में सिर्फ शायरी नहीं होता बल्कि एक मौल्लिम का किरदार अदा करता है। बेशक हकीकत। वो टीच करता है, पढ़ाता है, सिखाता है, अपने तजर्बात की बुनियाद पे जो कुछ भी लिखता है जी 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 जी। सिखाता है। अच्छा, फिर एक और बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो ये कि आप लोग अदब का प्रोग्राम कर रहे हैं, इसके बरक्स जो हमारे यहाँ दूसरे चैनल्स हैं वो अदब का प्रोग्राम नहीं करते। नहीं। अब उनसे हमारी जब बात होती है तो वो ये कहते हैं कि जनाब हमें स्पॉन्सर नहीं मिलता, हमें तो इश्तहार ही नहीं मिलते, तो हम अदब का प्रोग्राम कैसे करें? सर वो तो असल फिर में हमें ये बात समझना चाहिए हमें जी जी कि अदब के प्रमोशन मतलब बहुत सारे जो लोग हैं, वो जो सारे इदारे हैं इस तरह जी के, जी। वो तो कमर्शियल हैं, सर लेकिन बिल्कुल सर, मैं आपकी बात यहाँ काटूंगी कि आप हमारा असासा हैं और पीटीवी का हमेशा से ये मंशूर और रवायत रही है कि वो आप जैसे बड़े बड़े शोरा, बहुत बुलंद जो बयानी है आपकी, ख़यालात का इजहार है, वो बहुत बेहतरीन है और हम सुनना चाहते हैं, हम ये बैठक सजाना चाहते हैं आप लोगों के लिए सर की क्योंकि गुफ्तगू को आपकी- कंप्लीट करें। जी, हाँ जी जी बिल्कुल सर। तो मैं जो मतलब एक ही पैगाम भी देना चाहता हूँ पाकिस्तान के आवाम को भी और ये सारे जितने भी मीडिया के इदारे हैं उनको, कि आप अदब को प्रमोट करें। अगर आप दोस्त हैं, आवाम दोस्त हैं, आवाम के दोस्त और हैं या आवाम की आप खैर खिदमत ख्वाह करना हैं। चाहते जी, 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 हैं, जी। तालीम को आम करना चाहते हैं, बिल्कुल। तो हर टीवी चाहे मुनाफा ना हो लेकिन एक प्रोग्राम 45 मिनट का 1 घंटे का अदब के हवाले से ज़रूर करें ताकि लोगों की वो तरवीज हो और वो आगे बढ़ सकें और उनके इल्म में इजाफा हो। पाकिस्तान में आपको वैसे ही पता है कि तालीम का रेशो कितना कम है। अच्छा, मेरे ख्याल से तो शायरी जो होती है, स्पेशली अदब जो है, वो इंसान का बहुत बड़ा दोस्त है और बहुत बड़ा हेल्पर है। अब देखें, आप जो बातें आप ऐसे नहीं कह सकते वो आप शायरी के थ्रू कह देते हैं, ज़माने से भी कह देते हैं, और जो जिसको आप नहीं बताते वो भी अगर आपकी उस लाइनों को, उस ख्यालों को सुन लेता है तो वो समझ जाता है कि इसने कहाँ और किसको बोला है। वो कहते हैं ना हम कि देखें आप शायर कहाँ बोल रहा है, समझते हैं ऐसे। तो ये होना ज़रूरी है। जैसे मैंने इब्तिदा में सोहेल साहब, आपने नोट किया होगा कि हमारे जो मोहतरम जीएम साहब हैं, तो मैंने उनके लिए एक शेर पढ़ा था, आपने समझा पता नहीं, तो सर आपने सुना होगा। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। सो आप अपने ख्यालों का इजहार कर रहे थे, तो ये ज़रूरी होना चाहिए। मैं ज़रा एक बात और कहना चाह रहा था तालीम के हवाले से, वो ये कि आप लोगों के इल्म में है कि दूसरी जंग अजीम के बाद जापान बिल्कुल ख़त्म हो गया, जी हाँ जी, माशी तौर पर भी तबाह हो गया था, इखलाकी तौर पर भी तबाह हो गया था और तालीमी तौर पर भी तबाह हो गया था। तब जापानी कौम ने 3 फैसले किए। वो फैसले क्या थे सर? चूँकि सबसे ज़्यादा जो बुरे नताइज भुगते हैं दूसरी जंग अजीम के, वो जापान में भुगते हैं, जहाँ हिरोशिमा नागासाकी पे एटम बम गिराए गए और जो भी तबाही है आप सबके इल्म में है। हाँ जी जी। 3 फैसले क्या किए उन्होंने? पहला फैसला ये किया कि जागीरदाराना निज़ाम का खात्मा। दूसरा फैसला ये किया कि हम कौम से झूठ नहीं बोलेंगे, और तीसरा फैसला उन्होंने ये कहा कि हम अपने तमाम असासे गिरवी कर देंगे लेकिन तालीम पर कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। यही वजह है कि आज जापान में तालीम 100% है और उसकी इकोनॉमी नंबर 2 इकोनॉमी है, दूसरे नंबर की इकोनॉमी है इस वक्त, और वो वक्त दूर नहीं कि जब ये दुनिया को लीड कर रहा हो। ये तालीम के फवाइद है। बिल्कुल। अच्छा देखिए, इन सारी जब बातों शौरा की हम बात कर रहे होते हैं ना, तो हम सिर्फ लोगों को जहन में ऐसा है, या हमारी यंग जनरेशन के जहन में शायद ऐसा है कि शायद सिर्फ इश्क वगैरह की बातें जो होती है ना वो शायरी में नहीं, जितना इनकलाब आया है दुनिया में, या जिस भी कौम का अगर कभी बुरा वक्त आया तो उनमें से वो शौरा पैदा हुए जिन्होंने इनकलाब जो है ना अपने इन्हीं लफ्ज़ों के जरिए किए, चाहे वो नज़में लिखी गई हैं या बाकायदा
اس طرح سے کچھ اقتباسات لکھے گئے. تو جب انقلاب کی ہم بات کر رہے ہیں اور ہمیں ضرورت بھی ہے, ہماری جنریشن کو بھی ضرورت ہے کہ ہم دوبارہ سے وہ سب چیزیں ریوائیو کریں, اپنے آپ کو یاد دلائیں کہ ایکچولی ہمارا کلچر کیا تھا, ایکچولی ہم لوگ کس چیز کو بلانگ کرتے ہیں. خدیجہ میرا خیال ہے کہ شعراء ہمارے پاس دو بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم چاہیں گے کہ تاجور صاحبہ سے کہ وہ جو ہے اپنے خیالات کا جو اظہار انہوں نے صفحے پہ اتارا, ہم چاہیں گے کہ پوری دنیا کے سامنے جو ہے اپنی شاعری کے ذریعے ہمیں محظوظ کرے. میں قطعے سے آغاز کرتی ہوں. جی جی جی. کوئی ہنس کر ملے مجھ کو تو خود کو وار دیتی ہوں. واہ واہ. کوئی ہنس کر ملے مجھ کو تو خود کو وار دیتی ہوں کہ لوگوں کو سمجھنے میں خیرت کو ہار دیتی ہوں. واہ جی واہ. تمہارے نام کا غصہ اتاروں بے زبانوں پر, تمہارے نام کا غصہ اتاروں بے زبانوں پر, واہ واہ. قفس کو کھول کر سارے پرندے مار دیتی ہوں. کیا بہت اعلیٰ. زبردست زبردست. بہت اچھے خیال کی مالک ہیں آپ تو ماشاءاللہ. بہت شکریہ. اور آج ہمارے پروگرام کا حصہ ہیں آپ. اصل میں دیکھیں جو شاعر ہوتا ہے وہ اپنے اندر کی بات کہہ بھی دیتا ہے, جب کہہ دیتا ہے اس کے اندر سے وہ جو انزائٹی ہوتی ہے وہ بھی باہر آ جاتی ہے تو وہ بھی ہلکا ہو جاتا ہے, پھر وہ جو ہے جو کہتا ہے وہ پھر دنیا دیکھتی ہے. ایسا ہی. اچھا میں چاہوں گی کہ کچھ اور. سہیل صاحب آپ اکثر کس عنوان پہ لکھتے ہیں, آپ کے عنوان کیا ہوتے ہیں شاعری کے؟ میں تو جناب والا بس جو دیکھ رہا ہوں وہ لکھ رہا ہوں, جو معاشرے میں ہو رہا ہے. اچھا ایسا بھی ہوتا ہے نا, انسان اکثر وہ چیزیں دیکھنا پسند کرتا ہے جو اسے اچھی لگتی ہیں یا اسے جو بری لگتی ہیں, پھر وہ انہی خیالوں کو لکھتا ہے. تو آپ کے اکثر میرا معاملہ تھوڑا مختلف ہے, اور بلکہ میری تھیوری بھی مختلف ہے لٹریچر کے حوالے سے, شاعری کے حوالے سے. اور وہ یہ ہے کہ شاعری کا معاملہ آسمانی معاملہ ہے. آدمی کتنی کوشش کر لے وہ نہیں لکھ سکتا, جب تک. یہ انتہائی سچ ہے, شاعری انتہائی سچ ہے. بے شک. اور بودلیئر کا نام آپ نے سنا ہے, بودلیئر نے کہا کہ انتہائی جو سچائی ہے من کی وہی شاعری ہے. شاعری کا مقصد تنقید ہو نہ ہو, نصیحت ہو نہ ہو, لیکن یہ روح پہ قبضہ کر لیتی ہے, اور یہ قبضہ اس وقت بالکل سچا ہوتا ہے جب یہ ہر طرح کے کھوٹ سے پاک ہو. اب جیسے غالب نے لکھا کہ آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں, غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. تو کیا مطلب ہے اس کا سیدھا سیدھا مطلب یہ ہے کہ شعوری کوشش سے شعر نہیں لکھے جا سکتے, اور اگر شعوری کوشش سے ٹیبل وقت سے آپ نے شعر لکھ بھی لیے تو وہ اپیل نہیں کرے گا سامنے والے کو, چونکہ یہ تو روح کا معاملہ ہے جو ڈائریکٹ روح پہ اٹیک کرتا ہے, بدن پہ نہیں. آسان الفاظوں میں اگر ہم بول دیں تو جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ مزہ نہیں آیا, کچھ ٹکا نہیں, تو وہ ایسی جو شاعریاں, ایسے جو خیالات ہوتے ہیں ان کے لیے ایسے الفاظ آٹومیٹکلی نکل جاتے ہیں, جیسے سر نے کہا کہ ان پہ سوٹیبل نہیں ہوتے, پھر وہ اگلے پہ اثرات نہیں ہوتے اس کے. جی خدیجہ صاحب. ہاں میں یہ کہنا چاہ رہی کہ جب سہیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ معاشرے میں جو دیکھ رہے ہیں اسی کو اپنے لفظوں میں اتارتے, تو ہم کچھ سن لیں اگر سہیل صاحب, کچھ ایسی جو آپ نے معاشرے میں بہت زیادہ آج کل نوٹ کیا ہو اور وہ ہم سب کے لیے ایک سبق جیسا بھی ہو. دیکھیے شاعری تو سبق ہے, یہ تو سیکھنے والے پہ منحصر ہے, سمجھنے والے پہ منحصر ہے. اب ہوا یہ کہ چھوٹا سا ایک لطیفہ نما یہ واقعہ ہے کہ ایک صاحب اپنے استاد کے پاس گئے اور ان سے کہا کہ غالب کے اس شعر کا کیا مطلب ہے. تو استاد نے کہا کہ استاد نے پوچھا کہ تم کیا سمجھے, تو انہوں نے کہا کہ میں یہی سمجھا. تو استاد کہنے اس کا یہی مطلب ہے. بالکل تو بات آزاد ہوتی ہے کہ لیکن یہ جو شاعری ہے یہ ایبسولوٹ ریالٹی کا نام ہے, بے شک انتہائی سچ, جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا اور میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں. جی انتہائی سچ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب آدمی پہ, انسان پہ شعر لکھنے کی کیفیت طاری ہوتی ہے تو وہ اپنی سراؤنڈنگ سے الگ ہو جاتا ہے. اب یہ کوئی اور فورس ہے جو میں ڈسکور نہیں کر پایا جو اس سے لکھوا رہی ہوتی ہے. یہی بات ٹی ایس ایلیٹ جنہیں نوبل پرائز ملا ہے ان کی نظم ویسٹ لینڈ پر, وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ شاعری کا ایک لمحہ ہوتا ہے, ایک اسپارک ہوتا ہے, بس وہ آئیڈیا آ گیا آدمی کو, اس کے بعد پھر وہ اس کو اسپریڈ کرتا ہے, پھر ٹیبل پہ بیٹھ ماحول طاری ہو جاتا ہے, علام ہوتے ہیں ایسے. بالکل.
نہ اس کا کوئی ٹائم ہوتا ہے نہ وقت ہوتا ہے, مطلب کہ اس وقت میں اگر اس طرح میں بیٹھوں گا یا مراقبہ کروں گا تو نہیں. اب کھا رہے ہیں پی رہے ہیں وہ یا سو رہے ہیں, ایون سوتے ہوئے بھی ایک خیال آتا ہے اور اس خیال کو پھر آپ لے کے چلتے ہیں. سر تو اسی سے سر کچھ سنا دیں, ہم اب اور انتظار نہیں کر سکتے. جی میں سناتا ہوں بالکل آپ کو. خاک صحرا سے اٹھے جیسے بگولا بن کر, خاک صحرا سے اٹھے جیسے بگولا بن کر, ایسے اندر سے اٹھا ہوں میں حوالہ بن کر. واہ جی. پھول قدموں سے کچل کر ذرا آگے بڑھ کر, باغ کے باغ اجاڑے ہیں ستم ڈھایا ہے, زندگی تو نے نہیں میں نے بھی ٹھکرایا ہے. میں کہ تاریخ کے الفاظ مٹا دیتا تھا, جی جی, فکر انگیز کتابوں کو جلا دیتا تھا. میں نے طاقت کی بدولت کئی منظر بدلے, میں نے تاراج کیا اور بہت راج کیا. کیا بات. میں نے ممتا کی حقیقت کبھی دیکھی ہی نہیں, میں نے مریم کی صداقت کبھی پرکھی ہی نہیں. میں نے ممتا کی حقیقت کبھی دیکھی ہی نہیں, میں نے مریم کی صداقت کبھی پرکھی ہی نہیں. آنکھ پرنم ہی رہی تیری عنایت کے بغیر, کتنی بے کیف گزاری ہے محبت کے بغیر. واہ جی, آنکھ پرنم ہی رہی لاجواب. تیری عنایت کے بغیر, کتنی بے کیف گزاری ہے محبت کے بغیر. آبلا پاہوں سمندر کی طرف جاتا ہوں, زندگی میں تیرے محور کی طرف جاتا ہوں. بہت اعلیٰ, کیا بات, لاجواب, بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ, بہترین. اسی کے ساتھ ہی ایک اور اگر آپ کی طرف سے بھی ہو جائے محترمہ. میں سناتی ہوں, ایک غزل سناتی ہوں. ضرور. غزل. یہ خوشی بھی تو تیرا درد چھپانے سے ملی, یہ خوشی بھی تو تیرا درد چھپانے سے ملی, زندگی موت کے آغوش میں آنے سے ملی. اچھا جی, واہ. میں تو مخلص ہی محبت میں اسے سمجھی تھی, میں تو مخلص ہی محبت میں اسے سمجھی تھی, بے وفائی تو ہمیں چھپ کے بہانے سے ملی. آج تک میں نے کبھی رب سے شکایت نہیں کی, آج تک میں نے کبھی رب سے شکایت نہیں کی, پر جو تکلیف تیرے روٹ کے جانے سے ملی. بعد مرنے کے میرا راز محبت کیوں کھلا, بعد مرنے کے میرا راز محبت کیوں کھلا, تیری تصویر جو لوگوں کو سراہنے سے ملی. ایک زنجیر تیرے نام پہ پہنی تھی صدا, ایک زنجیر تیرے نام پہ پہنی تھی صدا, ایک بالی میرے صندوق پرانے سے ملی. کیا بات. یہ بہت ہے کہ میرا درد سنا ہے اس نے, یہ بہت ہے کہ میرا درد سنا ہے اس نے, ایک تسلی ہی صحیح یار کے شانے سے ملی. کیا بات. جا دعا ہے کہ خدا اس کو سلامت رکھے, جا دعا ہے کہ خدا اس کو سلامت رکھے, وہ خوشی جو کہ تجھے مجھ کو ستانے سے ملی. تو نے ہر گام نئے دوست تلاشے تھے مگر, تو نے ہر گام نئے دوست تلاشے تھے مگر, تاجور تجھ سے بچھڑ کر نہ زمانے سے ملی. واہ واہ, کیا ہی بات, زبردست. بہت خوب. اچھا سہیل صاحب کی طرف آنا چاہوں گی. سر جیسے آپ نے بتایا کہ آپ وہ لکھتے ہیں جو آپ معاشرے میں, ارد گرد معاشرے میں آپ آبزرو کرتے ہیں, آپ پھر اس کو اپنے الفاظوں میں اتار دیتے ہیں. تو اس وقت اس ایرا میں آپ کیا ایسی خامی یا ایسی برائی دیکھتے ہیں معاشرے میں؟ جیسے برائیاں تو بہت ہے لیکن ایک اسپیسیفک ہے, تو وہ ہم چاہیں گے کہ آپ ہم سب سے ڈسکس کریں کہ کیا ایسی جو ہے برائی ہے یا خامی ہے یا آپ اپنے الفاظوں کے ذریعے دنیا کو بتانا چاہتے ہیں یا ان کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ یہ ہمارے لیے بڑی ایک خوشائن بات ہے کہ آپ جیسے شعراء جو ہیں ان کے ساتھ ہمیں بیٹھنے کا شرف حاصل ہوتا ہے اور بہت ساری چیزیں ہمیں سیکھنے کو ملتی ہیں. تو ہم چاہیں گے سر کہ آپ کچھ میرے خیال میں آپ کے سوال کا جواب تھوڑا سا منظوم دوں, مطلب شاعری کی شکل میں. تو ایک نظم میری ہے جس میں دکھ ہے معاشرے کا. مجھے دنیا میں اس بستی سے بے حد خوف آتا ہے کہ جس کے لوگ خوابوں میں جنہیں نفرت سے تکتے ہیں, اجالا ہم عام ہوتے ہی انہی قدموں میں جھکتے ہیں. واہ.
غور کیجیے گا آپ لوگ. جی مجھے دنیا میں اس بستی سے بے حد خوف آتا ہے کہ جس کے لوگ خوابوں میں جنہیں نفرت سے تکتے ہیں, اجالا عام ہوتے ہی انہی قدموں میں جھکتے ہیں. جہاں طاقت ہی مذہب ہے, جہاں طاقت عقیدہ ہے, جہاں رجت پسندی نے سبھی کو گھیر رکھا ہے, مجھے دنیا میں اس بستی سے بے حد خوف آتا ہے. بہت گہری بات. مجھے دنیا میں اس بستی سے بے حد خوف آتا ہے کہ جس کی فیصلہ سازی سمندر پار ہوتی ہے. خط غربت سے نیچے زندگی تقدیر ہوتی ہے. جہاں طاقت کے نشے میں سبھی کچھ بھول جاتے ہیں, عمل کرتے ہوئے رد عمل کو بھول جاتے ہیں. اب یہ تو ایک بستی کا دکھ ہے مجھے, کیونکہ ہم تو اس دنیا کے باسی ہیں نا, بالکل, اور شاید تو آپ کو پتہ ہے انسان دوست ہوتا ہے اور انسانیت کو وہ سب چیزوں پہ فوقیت دیتا ہے. اب میں معاشرہ کیسا چاہتا ہوں, بستی کیسی چاہتا ہوں, ذرا وہ بھی دیکھیے آپ. ایسی بستی میں لے چلو کہ جہاں شب دریچوں سے پیار کرتی ہے. ایسی بستی میں لے چلو کہ جہاں شب دریچوں سے پیار کرتی ہو, روشنی روشنی پہ پڑتی ہو. روشنی در بدر خاک ہو خزاؤں کی, ہر طرف بات ہو بہاروں کی. ایسی بستی میں لے چلو کہ جہاں پھول چہرہ کتاب آنکھیں ہوں, رقص کرتی شراب آنکھیں. پھول چہرہ کتاب آنکھیں ہوں, رقص کرتی شراب آنکھیں ہوں. آگہی بھول جائے زخموں کو, نغمگی راس آئے نغموں کو. ایسی بستی میں لے چلو کہ جہاں علم کو فکر سے ہدایت ہو, خار کو پھول کی حمایت ہو. علم کو فکر سے ہدایت ہو, خار کو پھول کی حمایت ہو. ماں سے ممتا خراج لیتی ہو, گھر کو روشن چراغ دیتی ہو. ایسی بستی ملے چلو کہ جہاں حکمرانوں کے قول پکے ہوں, کاہنوں کے حساب سچے ہوں. حکمرانوں کے قول پکے ہوں, کاہنوں کے حساب سچے ہوں. دیوتا سجدہ ریز ہوتے ہوں, سر اٹھا کر غلام چلتے ہوں. ایسی بستی میں لے چلو کہ جہاں دل کو تیرا خیال آ جائے, رقص کو بھی دھمال آ جائے. دل کو تیرا خیال آ جائے, رقص کو بھی دھمال آ جائے. مرغزاروں میں پھول کھلتے ہوں, رنگ اور نور سے لپٹتے ہوں. ایسی بستی میں لے چلو کہ جہاں. کیا بات ہے. اس پہ تو مطلب ایسا لگ رہا ہے کوئی دعا ہے, آمین بولنا چاہیے کہ اتنی خوبصورت طریقے سے. اور مجھے نا خدیجہ پتہ ہے کہاں لے گئی مجھے, وہ جو پرانے فلاسفر ہیں نا, ارسطو ہو گئے اور یہ جو ہیں افلاطون, وہ اس طرح کی فکر مندی والی شاعری ان کے اس میں, جیسے ان کے قول و فعل میں ان کے جو ہے نا نظر آتی تھی. اور میں جب سر کو سن رہی ہوں نا, مجھے لگتا ہے کہ یہ نصاب میں اس طرح کی چیزیں شامل ہونی چاہیے. اور سر نصاب کی اگر بات آئی تو آپ ہمیں بتائیں اپنے بکس کے حوالے سے, کیا کب سے آپ نے سٹارٹ کیا, اور کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہے زیادہ سے زیادہ معاشرے تک پہنچنی چاہیے, انقلابی شاعری ہے اور جو اصلاحی شاعری ہے. میری جناب والا ایک کتاب ہے, جی جی, اور وہ بھی میں نے سیمپل کے طور پہ بنائے تھے. پھر اب مجھے آرڈرز دنیا بھر سے آئے ہیں, اور اللہ کا کرم ہے میرے اوپر, مجھے اعزاز حاصل ہے کہ میں نے تقریباً پوری دنیا میں مشاعرے پڑھے ہیں. لندن میں, امریکہ میں, ساؤتھ افریقہ میں بھی, اور بلایا جاتا ہوں. لوگ عزت دیتے ہیں مجھے, بہت خوب. میں شکر گزار ہوں ان کا, اور اپنا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں جو انسانیت کا پیغام ہے, محبت کا پیغام ہے, زندگی کا پیغام ہے. میں تو زندگی کا قائل ہوں. مجھے تو یقین کیجیے کہ چونٹی بھی اگر کسی کے پاؤں کے نیچے آ جائے تو افسوس ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے. حقیقت دوست دل انسان ایسا ہی ہوتا ہے, حساس دل رکھنے والا, جس کا دلی دوست ہو. ایسا ہی ہے. ہاں, ہر کسی کا انسانیت کا دوست ہو. شاعری میں بھی اگر ایک طرف مایوسی تھی تو وہیں سے انہوں نے روشنی کا سفر بھی, امید کی کرن جگا دی. بہت اچھے معلم کی یہ ایک نشانی ہوتی ہے. اور ایک تو سر کتابوں کا آپ ذکر کر رہے تھے, تو کتابوں کا تھوڑا سا ہمیں آئیڈیا دیں تاکہ ہم بھی آپ کے اس فیض سے فیض یاب ہوں, کبھی موقع میں آپ اگر
इजाज़त दें तो चूँकि आप लोग ख़वातीन हैं तो मैं अच्छा फिर ये हमारा तो मामला ये है कि हमारा शायर तो हिजर व विसाल से बाहर ही नहीं निकल पा रहा, सिर्फ रोमांस है, वो समझते शायरी सिर्फ रोमांस है, ये हिजर व विसाल है। अभी तक आपने देखा मैंने जितना कुछ आपको सुनाया उसमें हिजर व विसाल नहीं था। नहीं इनकलाबी बातें थी। माशरे की इस्लाह थी, ऐसे ही उसमें इनकलाब था। तो मैं आपको एक रोमांटिक सी गज़ल भी सुना दूं ताकि शायरी की ज़रूरियात पूरी हो जाए और मेरा यहाँ आना कारामद भी हो। मतलब मज़ा उनको भी आए। नहीं, ख़वातीन की जब तक तारीफ ना हो और वो अच्छा, आप इनकी तारीफ तो सर जीमल साहिबा हमारी माशाल्लाह से बहुत सबकी खूबसूरत हैं, क्यूट हैं, देखने वाले और तारीफ नाज़रीन के भी काबिल हैं। है। काबिल है। हाँ जी। जिसकी खुशबू से फूल खिलते हैं, जिसके साये में अब्र चलते हैं, जिसके नगमे पे साज बनते हैं, जिसके लहजे से बात बनती है, वो मुझे बेनियाज लगती है। वाह वाह वाह। जिसकी आंखों की चांदनी के तुफैल रात तारों का भेद लाती है, जिसकी आंखों की चांदनी के तुफैल रात तारों का भेद लाती है, जिसकी आतिश में जलते रहने से सुबह खुर्शीद मुस्कुराता है, जिसकी जुल्फें संवारने के लिए शाम खाबिदा चश्म आती है, वो मुझे बेनियाज लगती है। वाह जी, बहुत ज़बरदस्त। थैंक यू बोल दें। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया और नवाजिश कि इतना खूबसूरत, मतलब इतने जिसकी अच्छे अल्फाज। आवाज़ दूर मंदिर में घंटियों की सदाएं बनती है, वाह। जिसके आंसू ज़मीं पे गिरते ही फसलें खुशबू संवार देते हैं, वो मुझे बेनियाज लगती है। बेनियाज। वो के नक्शे तिलिस्म बादे सबा, उछलकते हुए सुबह का जुनू, उसकी गुर्बत में हर मसाफत तंग, फूल बनते रहे हैं खारो संग, उसकी नफरत भी मुस्कुराहट है और चाहत भी मुस्कुराहट है, वो तो हंसकर उदास होती है, वो मुझे बेनियाज लगती है। हकीकत। और ये हकीकत बेनियाज अक्सर अक्सर ऐसा ही होता है कि औरत जो होती है बहुत हसास दिल होती है, बहुत नरम दिल होती है और उसकी मतलब गुस्से में भी मोहब्बत होती है। तो माशाल्लाह बहुत अच्छे ख्याल स्पेशली आपके लिए थे मैडम। नहीं नहीं, सबके लिए थे। मैं ताजवर की तरफ दोबारा जाऊँ तो जी, जी। आप क्या लिख रही हैं, आपकी आजकल- किताबें कौन सी और कब मुशायरे शाया होंगी? कैसे मुशायरे करती हैं उम्मीद है आप? कि मेरी किताब जल्द आ जाए। अच्छा। मैं अभी तक कंपाइल में ही लगी हूँ, मुझे टाइम नहीं मिलता असल में। देखिए इतना ज़्यादा बिजी मेरी टफ रूटीन चल रही है। तो अभी किताबों का जिक्र हुआ, निसाब का जिक्र हुआ, तो मुझे एक गज़ल याद आई जो मैंने यूनिवर्सिटी में लिखी थी, अच्छा, तो वो मैं आपको सुनाती हूँ। माहौल हाँ, ज़रा जी, जी, चेंज जी। हो। जी बिल्कुल ज़रूर। बेरंग दुनिया मायूसी भी और बुढ़ापा सब कुछ है, बेरंग दुनिया मायूसी भी और बुढ़ापा सब कुछ है, क्या क्या सोचूं अब तेरे बिन ध्यान में आता सब कुछ है, एक ज़रा सी हिम्मत नहीं है वरना अशिया पूरी हैं, वाह। एक ज़रा सी हिम्मत ही नहीं नहीं है है। वरना अशिया पूरी हैं, तीसरी मंजिल रेल की पटरी पानी दरिया सब कुछ है, ओहो, पहली बारिश पहला दिन था और क्लासें छोड़ी थी, वाह पहली बारिश पहला दिन था और क्लासें छोड़ी थी, दीवारें और उन पे अपने हाथ का लिखा सब कुछ है, अच्छा, यार पुराने जब ना हो तो हर जा एक वीरानी है, यार पुराने जब ना हो तो हर जा एक वीरानी है, तारा आंखें चांद से चेहरे और वो कमरा सब कुछ है, इतने सालों बाद भी यूनिवर्सिटी पहले जैसी है, वाह वाह। इतने सालों बाद भी यूनिवर्सिटी पहले जैसी है, बूढ़ा बरगद उस पे दस्तखत शाम सवेरा सब कुछ है, सब कुछ है। एक से बढ़कर एक हंसी पर कोई नहीं तुझ जैसा है, एक से बढ़कर एक हंसी पर कोई नहीं तुझ जैसा है, काली आंखें बाल सुनहरी धूप का चश्मा सब कुछ है, मुझसे पूछे कोई भी आकर तेरे बाद में कैसी हूँ, मुझसे पूछे कोई भी आकर तेरे बाद में कैसी हूँ, हाथ में राशा पाँव में लर्जिश सांस अटकना सब कुछ है, रब के नाम पे जान का सौदा लिख रखा था वरना तो, रब के नाम पे जान का सौदा लिख रखा था वरना तो, दारू वारू कांच के टुकड़े तेल का चूल्हा सब कुछ है, वाह, बहुत
बहुत खूबसूरत। इस छोटे से लम्हे में हम यूनिवर्सिटी, सब कॉलेज घूम के आ और गए। वहाँ से फिर कितनी लव स्टोरीज याद आई होंगी। लव स्टोरीज के अलावा अच्छा हींअर नाज़रीन खे इन माशाल्लाह ज़बरदस्त शाइरी शामिल थी। ताजवर साहिबा जेका शाइरी शामिल कई, ॾाढी सुठी बहितरीनु मज़ो आयो। नाज़रीन उमेद कयूं था तव्हां बि इंजॉय कंदा हूंदव ऐं ॾाढा लुत्फ़अंदोज़ थींदा हूंदव। ऐं हींअर जेका शाइरी शामिल थी इहा हिननि जी पहिरीं आहे, मतिलबु यूनिवर्सिटी जे दौर जी आहे। त माशाल्लाह शुरू में मतिलबु नई टीन एज जी हूंदी आहे तक़रीबन, त उन एज जा जेके ख़्याल आहिनि उहे एॾा सुहिणा आहिनि। त पोइ इन ख़ुशी में शैला गुल साहिबा जो हिकिड़ो ज़बरदस्त गीत आहे उनखे शामिल था कयूं। Everybody sound rock, just like a twat, so come on. The party's over here, just like a fanfare.
so come on. خشولتي ناپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي خشولتي ناپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي خشولتي ناپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي خشولتي ناپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي خشولتي ناپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي تمه دمنه پخون ساپويږي पाकिस्तान टाइम में हिकु भेरो ॿीहर तव्हांखे ख़ुशि आमदीद उमेद अथमि त शेला गुल साहिबा जो गीत तव्हांखे ॾाढो पसंदि आयो हूंदो सो असां गुफ़्तगू कयूं पिया माशाल्लाह मोज़िज़ महिमान असां सां गॾु आहिनि मोज़िज़ महिमाननि जे हवाले सां उन्हनि जा बहितरीनु ख़्याल जेके असांजे लाइ तमामु घणा क़ाबिल एतिराम आहिनि उन्हनि जा ख़्याल बि अवां सां इज़हार कयूं था अवां ॾांहुं शेयर कयूं था ऐं उमेद अथमि त हींअर वरी कुझु ख़्याल आहिनि असांजी जेका ताजवर साहिबा आहे तो कुछ और है नाज़रीन के नाम करने के लिए अगर मैं टूटा ये रब्त उससे बहाल कर लूं, करीब जाऊं गले लगाऊं, कमाल कर लूं, वाह जी वाह, भुला दूं लम्हे अज़ियतों के तमाम सारे, चलो के हाथों में हाथ दे के सवाल कर लूं, बताओ यारम अगर मैं उससे सवाल सारे ये कर गई तो, दिखा के उसको ये दिल की हालत में मर गई तो, वाह वाह, निगार हस्ती बिलक बिलक कर अकेले वहशत में घिर गई तो, कहाँ मिलेगा मसीहा कोई जो आके फाए लगाए दिल पर, मुझे समेटे थकन लपेटे, मलाल सारे निकाल फेंके, वो दिल फरेबी के जाल फेंके, वो सब ये करके रिझाए मुझको, वो बेतरह से मनाए मुझको, मगर ये कोई बताए उसको कि मैं तो रस्तों में खो गई हूँ, मैं तो रस्तों में खो गई, कि मैं तो रस्तों में खो गई हूँ, कभी ना उठने को सो गई हूँ, हाँ अब मैं पत्थर की हो गई हूँ, वो अब अकेले करे गुजारा, वो अब अकेले करे गुजारा,
ہماری جانب سے ہے کنارہ. کیا بات ہے. بہت آپ نے تو علیحدگی کا اظہار کر دیا. کیا کہنے. ہم تو یہاں گڈ جانی کا اظہار کر رہے ہیں. ظاہر سی So, بات ہے اساجے رافع، ہاں بالکل جی جی یہ ہے کہ ظاہر ایک شاعر ہے وہ تمام طرح کے اپنے جذبات خیر، ہیں وہی نا، میں ان نے کا ابتدا میں اظہار بات کی کرتا تھی، ہے نا. ہاں، تو تو اس- وہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. ظاہر سی بات ہے اس میں غمی بھی ہوگی، خوشی بھی ہوگی سارے. اور اسی سے ریلیٹڈ جو ہے سہیل صاحب نے ابھی مجھے آف دا کیمرہ اپنی بک جو ہے بہت اچھی وہ کتاب دکھائیں دکھائی تھی. ناظرین میں کو. چاہوں گی کیمرہ مین جو ہے زوم کریں اور دکھائیں ہمارے ناظرین کو کہ یہ سہیل صاحب کی بک ہے. اور ماشاءاللہ بڑا زبردست ان کا جو محبت لے ٹائٹل گئی ہے مجھ وہ ہے کو. محبت لے گئی مجھ کو. ٹھیک ہے. اور ابھی جو آف دا کیمرہ میں نے دیکھا، تھوڑا گو تھرو کیا بک کو، تو ایک سوال میرے ذہن میں آیا. سہیل صاحب ظاہر کوئی بھی انسان ہے کسی بھی چیز میں جب آتا ہے تو وہ کسی نہ کسی ایک شخص سے متاثر ہوتا ہے. تو ہم چاہیں گے روحانی استاد ہوتا ہے. روحانی استاد ہوتا ہے. اور سہیل صاحب نے یہ بک جو ہے جس کے نام کی ہے اور جن سے انسپائرڈ ہو کے شاعری شروع کی ہے، ہم چاہیں گے جی ہم چاہیں گے کہ سہیل صاحب یہ کتاب میں ذرا دکھا دوں اور اس کے بعد سہیل صاحب سے ہم کوشچن کریں گے کہ آپ کن سے انسپائرڈ تھے اور کن سے انسپائرڈ ہو کے آپ نے شاعری کا آغاز کیا اور ان کے ہی نام یہ بک آپ نے شائع کی. پہلی وجہ کیا تھی؟ ہاں پہلی وجہ کیا تھی. ایک بالکل اور ایسا ہی بھی ہے. سوال میں ایڈ جی. یہ خوبصورت ٹائٹل جو محبت لے گئی مجھ کو، اس کی منصوبیت بھی آپ ہمیں بتا دیں. عنوان دیا ہے سہیل صاحب آپ نے؟ جناب یہ میری نظم ہے ایک، اس کا عنوان ہے نئے جذبوں کی دولت. نئے جذبوں. یہ اس میں یہ ایک مصرع ہے جو میں نے کتاب کا اپنا عنوان رکھا ہے. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ سورس آف انسپریشن شاعری کی، تو جناب والا بات یہ ہے کہ شاعر بنائے نہیں جاتے، پیدا بن ہوتے ہیں. جاتے ہیں. ایسا ہی. اور ایک الگ قبیلہ ہوتا ہے شاعروں کا. اب اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ وہ شاعر بن جائے تو وہ نہیں بن سکتا. یہ پیدائشی معاملہ اور ہے. ان کے قبیلے میں جا کے اور بس یہ جائے جو تو بس نہیں سکتا. یہ جو فکسیشن ہے یہ آسمان کی طرف سے، اس میں انسان کا عمل دخل نہیں ہے. جو میری سوچ ہے، ہو سکتا ہے میری رائے ہے، مطلب میں ایسے سمجھتا ہوں، اینڈ دیٹ از سبجیکٹیو، مطلب یہ میں سمجھتا ہوں. ایک بات. دوسری جناب والا بات یہ کہ یہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مجھے بچپن سے لکھنے پڑھنے کا بہت شوق ہے. اور میں جب کلاس 8 یا 9 یا 10 میں تھا بہت بہترین تو عمل. پھر شاعری کی طرف میں راغب ہوا. پھر میرا چلنا، میں جامعہ کراچی سے پڑھا ہوں، کراچی یونیورسٹی سے، تو میرا چلنا پھرنا، دوستوں کا میرا ملنا، تو وہاں لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ شاعر ہیں، آپ کو دیکھنے سے لگتا ہے کہ آپ شاعر ہیں. باقی لوگوں تو میں نے کہا کہ بھائی میں نے تو کچھ لکھا ہی نہیں. کہنے نہیں، آپ کی گفتگو، بات چیت، آپ کا رہن سہن، آپ کا رنگ ڈھنگ جو ہے وہ شاعروں والا ہے، آپ کی گفتگو بھی شاعروں والی. دیکھیں نظریں ڈھونڈ لیتی ہیں. تو پھر ایک دن میں صبح اٹھا اور میں نے ایک کویتا لکھی. کیا بات. اور وہ جا کے میں نے سنائی تو وہ پوری جامعہ کراچی میں مشہور ہو گئی. کیونکہ پھر وہ ایک مشاعرہ ہوا، وہاں بھی میں نے پڑھی، وہاں سے میں شاعر بن گیا. لاجواب. تو مجھے لوگوں نے شاعر بنا دیا، حالانکہ میں آج تک یہ سمجھتا ہوں کہ میں شاعر نہیں ہوں، ایسی تک بندی کرتا ہوں. سر میرا سوال جو ہے نا ابھی وہ نظم وہاں ہمیں ہی بھی، ہے. ہم سے بھی شیئر کریں. ہاں بالکل ہم سے شیئر کریں. اور ایک سوال جو ہے وہ ابھی تک وہاں ہے، مجھے تجسس ہے بہت زیادہ. آپ نے لکھا ہے کتاب میں کہ یہ کتاب اس کے نام جس نے مجھے شاعری کا شعور دیا. تو ایک تجسس سا ہے. ابھی آپ نے کہا کہ ظاہر سی بات ہے، یہ تو انڈرسٹوڈ سی بات ہے، شاعر بائی برتھ ہوتے ہیں، وہ بنتے نہیں ہیں، ہوتے ہیں، اور ان کا جو تعلق ہوتا ہے وہ روح سے ہوتا ہے. تو آپ بتائیے گا کہ مطلب کہ کس نے، ہم جاننا چاہیں گے کہ کس نے آپ کو شعور دیا. لوگوں نے، میں نے آپ کو بتایا نا، لوگوں نے جب، جیسا میں نے بتایا کہ اب لوگوں نے مجھے شاعر کہنا شروع کر دیا. تو شاید میری گفتگو کی وجہ سے، اس لیے کہ میں جو لکھتا پڑھتا تھا تو لازمی کلاسک بھی پڑھی میں نے، تو کچھ شعر بھی مجھے یاد ہو گئے. تو اب آپ سامنے، یہاں تو ہمارے علم وہ نہیں ہے نا. اب میں اگر غالب کا شعر بھی 8-10 دفعہ کسی محفل میں جا کے پڑھوں گا تو لوگ سمجھیں گے میں نہیں لکھا ہے. یہ عالم یہ، تو یہ رہی صورتحال. اور ہاں میں سمجھ رہا ہوں آپ کے سوال کا مطلب کیا ہے.
تو ایک اب تو پتہ نہیں کہاں ہوں گی خاتون، انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کچھ لکھیں، تو میں نے پھر کویتا ایک لکھی اور وہ کویتا کو بہت زیادہ شہرت ملی، مقبول ہو اور گئی. اس کے بعد پھر میں بھی انکریج ہوا جب مجھے شہرت ملی، اور مجھے اعزاز حاصل ہے کہ میں نے جوش ملیح آبادی صاحب کی صدارت میں مشاعرہ پڑھا ہے، میں نے فیض احمد فیض کی صدارت میں مشاعرہ پڑھا ہے، میں نے حبیب جالب صاحب کی صدارت میں مشاعرہ پڑھا ہے، اور باقی مشاعرے میں کچھ ثقافت کیا کرتا تھا آرٹس کونسل میں، میرا بہت بڑا پبلک شو تھا یہ، تو اس میں احمد فراز صاحب بھی کتنے تشریف سارے لائے، اعزاز ہیں آپ کے پاس. منیر نیازی صاحب بھی تشریف لائے اس میں. یہ ایک اسٹریٹ مشاعرہ ہوا کرتا تھا، اور یہ رپورٹیں چھپی اس کے بارے میں کہ اردو کی تاریخ میں اسٹریٹ مشاعروں کی ایسی کوئی مثال نہیں ہے. 300 مشاعرے میرے کریڈٹ پہ ہوں، 300 اسٹریٹ مشاعرے. ماشاء اللہ، زبردست زبردست، بہت خوب. اور تو آئی تھنک ہم وہ پہلی کویتا پہلی سنیں. کویتا نہیں، نظم جو آپ نے پہلی فرسٹ ٹائم لکھی تھی. ہاں جی، میں کویتا آپ کو سناتا ہوں. اگر نہیں وہ جو کالج لائف میں جو نظم آپ نے یہ وہی ہے جی، کویتا. یہ وہی کویتا ہے جی. اب آپ یہ مد نظر رکھیے گا کہ جیسی ایج تھی تو ویسے ہی لکھا ہم بالکل نے، بالکل. لیکن اس کو ایوارڈ بھی ملا ہے میری اس نظم کو. احمد حمیش صاحب نے ایک اینتھولوجی چھاپی تھی انڈیا سے، اس میں اردو کی 10 مشہور اور بڑی نظمیں جو شائع ہوئیں، اس میں میری یہ کویتا شامل ہے. گڈ ہو گیا. احمد حمیش صاحب نے ایک اینتھولوجی چھاپی تھی. انا منصور کی آنکھوں میں روتی ہے تو عیسیٰ اشک کے قطروں میں ڈھل کر مسکراتا ہے. واہ واہ واہ. انا منصور کی آنکھوں میں روتی ہے تو عیسیٰ اشک کے قطروں میں ڈھل کر مسکراتا ہے. دیا کی بھیک ملتی ہے مگر ملتی نہیں سب کو، محبت آگ میں جلتی ہے لیکن مسکراتی ہے، کویتا کون کہتا ہے. تیری تصویر کی صورت میرا احساس جامد ہے، مگر تحریک ملتی ہے میرے حساس جذبوں کو، میری آنکھوں میں رقصاں شوخ رنگوں کو، میری حسرت زدہ امید کی ویران سوچوں کو، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھو، تمہیں یوسف کا حسن معتبر خود بولتا سرگوشیاں کرتا ملے گا. میری آنکھوں میں تیرا عکس ہے لیکن تیری آنکھوں میں شاید ایک کویتا ہے، کویتا کون کہتا ہے. کویتا کون کہتا ہے. زبردست، بہت خوب. کلوپترا کی باہوں میں ابھی سیزر کی گرمی ہے، کلوپترا کی باہوں میں ابھی سیزر کی گرمی ہے، ابھی ساحل پہ مجھ کو اور تنہا گھومنا ہوگا، ابھی رادھا اکیلی دان دینے آ رہی ہوگی، ابھی راون کسی سیتا کا رستہ دیکھتا ہوگا، کویتا کون کہتا ہوں. کویتا کون کہتا ہو. کتابیں جل رہی ہوں گی، زبانیں مٹ رہی ہوں گی، ہوا شعلے کے سر چڑھ کر خوشی سے مسکرائے گی، محبت حکمرانوں کو ابھی کرنی نہیں آئی کہ نہرو موت کی دھن پر ابھی نغمہ سنائے گا، کویتا کون کہتا ہے. محبت کرنے والوں کو بس اتنا یاد رکھنا ہے، جہاں کے پھول پتھر ہیں محبت استعارہ ہے، زلیخا دامن یوسف کی دشمن ہے، مجھے تم سے محبت ہے، کویتا کون کہتا ہے. کوئی پہلی دفعہ میں کوئی اتنا اچھا اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت وہ جوانی تھی اور وہ ایج اس طرح کی تھی، تو اگر آپ کو اس وقت اتنا میچورٹی لیول تھا آپ کا کہ آپ اس طرح کے میں لفظ. جامعہ کراچی میں جب داخل ہوا تو میری اس وقت ایج تھی 17 برس، 17 ایئرس. بالکل. یہ اسی وقت کی لکھی. واہ، بہت گہری خوبصورت باتیں. تو اتنا مطلب آپ نے کس طرح سے چھوٹی سی آبزرو کیا تھا یہ سب کچھ معاشرے میں کہ آپ کو یہ لکھنا پہلی دفعہ بہت مطلب اس طرح کی کویتا آپ نے لکھی پہلی دفعہ میں؟ بس اللہ کی طرف سے اللہ کرم ہے. یہ پڑھتا بہت تھا میں، مطلب اس وقت تک میں اساتذہ کو پڑھ چکا تھا، میر غالب کو، تو اس اساتذہ کو میں پڑھ چکا تھا، تو وہ میچورٹی علامہ اقبال کو پڑھ چکا تھا، فیض صاحب کو پڑھ چکا تھا. زبردست. اور دیکھیے ایک عجیب بات بتاؤں میں آپ کو. ایک امریکی صدر تھے جان ایف کینیڈی. جان ایف کینیڈی کو انسائکلوپیڈیا بریٹینیا کا پورا یاد تھا. اس کی 26 جلدیں تھیں. تو میں حیران رہ گیا، میں نے کہا کہ یہ تو 34-35 سال کی عمر میں تو اس کا قتل ہی ہو گیا.
मार दिया गया उसको। तो 20-22 साल की उम्र में उसको याद था। तो जब मैंने थोड़ी सी तहकीक की उसके हवाले से, पता चला कि वो ऐसे नहीं पढ़ता था हॉरिजॉन्टल, ऐसे पढ़ता था वर्टिकल। अच्छा, तो शायद मैंने वहाँ से कुछ सीखा हो। जबरदस्त जबरदस्त, बहुत खूब। बड़ी एज मुश्किल की भी बातें देखिए बात हैं नहीं ये। होती, बात होती है कि दिल की, जिसके दिल में जो ख्यालात, जो इल्म या जो मालूमात आ जाती है, तो लफ्ज़ खुद ब खुद बंदे पे तारी हो जाते हैं, ऐसा अब भी कहते हैं। और एक सिंधी के शायर महर ड्रबाई साहब हैं, वो कहते हैं, तू तो समझी त आराम आहे, तू तो समझी त आराम आहे, शायरी दिल जो मातम आहे। ये इंसान के दिल का एक मातम हो रहा होता है, तो जिसे हम शायरी भी कहते हैं। अक्सर तो शायरी को ये उन्वान भी दिए जाते हैं। तो ज़रूर आपका दिल किसी से मतलब मुतासिर होता है, तो आप ऐसे अल्फाजों के मालिक बन जाते हैं। तो ताजवर साहिबा भी कह रही हैं कि माशाल्लाह इतनी छोटी एज में सोहेल साहब के इतने बड़े बड़े ख्याल, मैं खुद क्या ही हैरान। बात है। हाँ, वरना कहते हैं कि लड़का जो है वो देर में मैच्योर होता है। मतलब 17 बरस की अगर मैं अपने आप को सोचूं तो इतनी ज्यादा मैच्योरिटी तो मतलब नहीं आ सकती। मतलब इतनी एज तो हमें याद भी नहीं है। एग्जैक्टली। हाँ, ऐसा भी होता है। तो मेरा ये ख्याल है कि जो मुफक्कर होता है ना, जो जिसका अक्ल और दनाई से ताल्लुक होता है, उसमें एज का डिफरेंस नहीं है, उसमें एज मैटर नहीं करती है। करता ये भी। आप बचपन से भी इन चीज़ों में जो है Involve वो हो सकते हैं। इन्वॉल्व हो सकते हैं, जी, क्योंकि जी। ये आपके रब ताला की देन है। बेशक, हाँ ठीक जी। है, वो जब चाहे जिसको अता करे, तो इसका एज से या तजुर्बे से ताल्लुक नहीं और है। उन्होंने किताबों में मतलब उन्होंने स्टडी इतनी की ना, उतनी किताबें पढ़ी, उनकी वोकेबलरी भी बहुत ऐसा अच्छी ही हो है। गई। जाहिर है उनका जो इंटरेस्ट था उन्होंने उसमें ज़्यादा इजाफा अच्छा, हुआ। मैं जहाँ तक समझती हूँ कि वो जो शायर होते हैं, जो भी मतलब पेपर को अल्फाज दे देते हैं, वो ऐसे होते हैं कि जैसे कहते हैं ना कि रब कहता है कि आप मौत से ना डरो, मौत देना भी मेरा काम है, रिज़्क देना भी मेरा काम है, इज़्ज़त देना भी मेरा काम है। ना तुम किसी की इज़्ज़त कर सकते हो, ना किसी की इज़्ज़त ले सकते हो, ना किसी को मौत दे सकते हो, ना किसी की ज़िंदगी दे सकते हो। तो ये तीनों चीज़ों से ये पाक होते हैं, बिल्कुल। और वही होते हैं। सर, आपको इस हवाले से आप क्या कहेंगे? समझे आप मेरी बात? नहीं, दोबारा कहिएगा। मतलब मैं कहती हूँ जो लिखते हैं, किसी भी हवाले से लिखते हैं, वो इन चीज़ों से आज़ाद होते हैं। ना उनको किसी का डर होता है, ना मौत का, ना रिज़्क का, और ना ही इज्जत का। उनको देने वाला मतलब वो वाहवाही के लिए नहीं होता हाँ, है सारी वो महफिल। मुतमईन हो जाते हैं रब से, अपने ये जेन्युइन वो राइटर्स के अपने रब हवाले से से मुतमईन होते हैं। ठीक है। जो जेन्युइन राइटर्स हैं, जो कमर्शियल नहीं हैं, मतलब जो आर्ट के लोग हैं, कमर्शियल मतलब कॉमर्स के लोग हाँ, नहीं हैं, समझ रही हैं, जी, तो जी। आर्ट के लोगों से तो आप तवक्का करेंगे, हाँ जी। वरना फिर आर्ट ही प्रमोट नहीं होगा। अगर कमर्शियलिज्म इन्वॉल्व होगा तो फिर आर्ट थोड़ी प्रमोट होगा। नहीं होगा। अच्छा, हालांकि अच्छा, वैसे हकीकत ये भी है कि सोहेल साहब वो कम होता है यहाँ, जी कम सही है। बात है। आपका क्या ख्याल है? हाँ, कम होता है, बिल्कुल कम सही। है यहाँ पे वो तो। और लेकिन बात दरअसल ये ना कि अगर प्योर आर्ट होगा तो उसकी कमर्शियल वैल्यू होती है। अब आप जितने बड़े पेंटर्स हैं, हाँ जी, आप ये देखें कि वो थोड़ी ये सोच के बनाते हैं कि ये $1 मिलियन में उनकी पेंटिंग बिक जाएगी। सही है। वो तो अपना निचोड़ के रख देते हैं। हाँ जी। जो भी उनका तजर्बा दिल है चाह या रहा जो भी उनकी रूह की तकालीफ है वो बयान कर रहे हैं। अच्छा, देखिए ये भी मैंने नोट किया है कि ऐसे आर्ट को भी हमारी गवर्नमेंट जो है वो प्रमोट करती है। और ना जैसे आप कह रहे थे कि दूसरे जो चैनल्स होते हैं, प्राइवेट निजी चैनल्स जो होते हैं, वो ऐसी चीज़ों को प्रमोट नहीं करते। कहते भाई हमें कमर्शियल, जैसे आपने गुफ्तगू की थी शुरू में, इब्तिदा में आपने भी जिक्र किया था, तो उस हवाले से यही मैं कहूँगी कि हमारे आर्ट को फिर भी हमारी गवर्नमेंट ही करती है, जो भी करती है। किसी बड़े पैमाने पे भी अगर कोई हमारा आर्ट जाता है या कुछ भी होता है, तो उसमें सबसे बड़ा हाथ हमारी गवर्नमेंट का होता है। तो और भी हम इल्तिजा करते हैं और उम्मीद करते हैं अपनी गवर्नमेंट से ऐसी चीज़ों के लिए, तो होना चाहिए। आपका क्या ख्याल है? बिल्कुल होना चाहिए, है ना? तो माशाल्लाह से कितने अच्छे ख्यालात के मालिक हैं आप दोनों। बस नहीं, देखिए यहाँ पता क्या है, यहाँ तो ये कि जो आर्ट का आदमी है ना, वो इनफरादी सतह पे अपनी मेहनत कोशिश करके मेरिट की बुनियाद पे ऊपर आ जाता है। हाँ जी, ये भी उसके बावजूद भी उसको जो है वो इजाज़त नहीं मिलते। मतलब हमें शिकवा है, मैं बहुत ज़्यादा मतलब लिबरल होकर आपसे बात कर रहा हूँ। अब जैसे मिसाल के तौर पर ये जहाज़ रानी का एक मुकाबला हुआ, इंटरनेशनल मुकाबला, तो
ہمارے ملک سے جس کو نامزد کیا گیا وہ تو ہار گیا. اور ایک صاحب ہوتے تھے بہرامڈی عواری, انہوں نے پرسنل پیسے سے بھر کے رجسٹریشن کرا کے مقابلے میں حصہ لیا اور پہلی پوزیشن حاصل کی, اور واپس آ کر وہ ایوارڈ حکومت پاکستان کے حوالے کرتی ہے. کیا یہ لوگ ہوتے ہیں, یہ ہوتے ہیں نا تو وطن محبوب, جو وطن کے محبوب ہوں. جی جی. ڈائریکٹر ہوتا ہے یا ایک رائٹر ہوتا ہے, جیسے وہ ایک کیریکٹر لکھتا ہے, اس کو جب وہ کسی کیریکٹر کو ڈھال دیتا ہے کسی ڈرامے یا پلے کے ذریعے, تو اس کو وہ فیلنگز آتی ہیں کہ اس نے انصاف کیا نہیں کیا. اسی طرح میں شاعروں کے بارے میں سوچتی ہوں کہ جب وہ اپنی غزل لکھتے ہیں, کوئی اس کو گاتا ہے, تو وہ بھی ایسے ہی محسوس کرتے ہیں کہ اس نے میری اس غزل کے ساتھ انصاف کیا یا نہیں کیا. بہت اچھا آپ نے سوال کیا, بہت اچھا خیال. لیکن اس کے ساتھ اس کا جواب ہم ایک خوبصورت سے بلوچی سانگ میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں, کیونکہ شاعری کی تو کہتے ہیں کہ موسیقی کی کنارہ نہیں ہوتا, زبان نہیں ہوتی. تو ایک بلوچی سانگ کے بعد انشاءاللہ ہم آتے ہیں دوبارہ سے آپ سے یہ جواب لیتے ہیں. تو گلے چارو کا یک بلوچی سوتے پر شما ادام درشان کرتا سوتا گوشدارم پدکایا.
عثمانی. شب و روز من تهیالا عشق همی احساسن وقتی چما برز مکا به چار مانا دل منی حساسن قربا پتای چما منی مهرنگ جنه کشمانا گو کا یکنده گو کننده دل منی وسواسن تب خواست تب احساس تب می دل وسواس تب بانو تب مهرنگ تب شرطیر الما تلیوار تی چادر تی رنگ چوک گندم درو مجنون تی رنگ درو کلگ مردم تب خواست تب احساس تب می دل وسواس تب بانو تب مهرنگ تب شرطیر الما تلیوار تی چادر تی رنگ چوک گندم درو مجنون تی رنگ درو کلگ مردم. شب و روز من تهیالا عشق همی احساسن وقتی چما برز مکا به چار مانا دل منی حساسن قربا پتای چما منی مهرنگ جنه کشمانا گو کا یکنده گو کننده دل منی وسواسن تب خواست تب احساس تب می دل وسواس تب بانو تب مهرنگ تب شرطیر الما تلیوار تی چادر تی رنگ چوک گندم درو مجنون تی رنگ درو کلگ مردم تب خواست تب احساس تب می دل وسواس تب بانو تب مهرنگ تب شرطیر الما تلیوار تی چادر تی رنگ چوک گندم درو مجنون تی رنگ درو کلگ مردم. جی گل چاروکا ایشت مرچی میں گوشیں صوت شما گوشتات بندات کرتت پر شما موتی چاروکا نو گوشیں کہ شما کال پہ کنے مرہ گیا شما کال پہ کنے مرہ شما کال وداریاں اور مرا ہوتی مہمانہ نیم گا وشیں شاعر میں کہ رنشتگاں آئنگو ماں رہ گت ساری ہمیں سوالہ کا نگایتوں کہ ایک شاعری جب شما صوت چیا اشکنے وہ شما چون لگے کہ شما ہوتی شاعری اگو انصاف بوتا نہ بوتا رہا ہوتی مہمان انیم گا مہمان جس کا جی سہیل صاحب اور دونوں محترم گیسٹ سے میری جو کوسچن میں چھوڑ کے گئی تھی وہی سوال دوبارہ پوچھوں گی کہ کیسے لگتا ہے جب ایک رائٹر وہ تو کافی بتا دیتے ہیں کہ جی اس اداکار نے یا اس کیریکٹر نے میرے کردار کے ساتھ جو لکھا ہوا تھا میں نے وہ انصاف نہیں کیا، تو آپ لوگوں کو آپ کی کوئی غزل وغیرہ کسی نے گائی ہے تو آپ کو کیسے محسوس یا کیسے محسوس کرتے ہیں باقی جو شاعر ہیں ان کی غزل جیسے ہمارے بڑے بڑے شاعر جو سنگر ہیں وہ گاتے ہیں، تو اس میں آپ لوگوں کی کیا فیلنگز ہوتی ہے میں یہ جاننا چاہتی ہوں. بس وہ اپنے نقطہ نگاہ سے دیکھتے ہیں ان چیزوں کو اور باقی سب ٹھیک ہے، اچھا لگتا ہے سب کچھ دنیا ہے یہ، باقی سب ٹھیک ٹھاک. کسی نے گایا ہے آپ کے کلام کو یا آپ کے غزل؟ مجھے گایا ہے، خاصے لوگوں نے گایا ہے ماشاءاللہ. تو اس میں آپ کا فیوریٹ کون سا رہا سر، جو شاعری بھی آپ کی فیوریٹ رہی ہو اور پھر گایا گیا ہو تو آپ کو بہت اچھا لگا؟ مجھے سلامت علی خان نے گایا ہے، عذرا سلامت نے گایا ہے، ان کو ایوارڈ بھی ملا اس کے اوپر ماشاءاللہ، اور چیف جسٹس صاحب نے ہائی کورٹ کے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے ایوارڈ کیا ان کو.
वही बेनियाज जो मैंने अभी सुनाई आपको, उसी को और अवार्ड उसके किया नाम? गया था। और गुलबहार बानो एक गज़ल की गायिका हुआ करती थी, उन्होंने गाया है मुझे खासा। बहुत खूब। और अभी मैं एक तकरीब में न्यूयॉर्क गया तो वहाँ पर सलामत अली ख़ान अज़रा दोनों मौजूद थे, उन्होंने परफॉर्म किया, गाया मुझे अच्छा वहाँ पर। मशारा पढ़ने ही गया था मैं वहाँ पर। तो वो सिलसिला चल रहा है। अच्छा, अब सिलेक्शन पे होता है, गुलकार सेलेक्ट कर ले। अच्छा, फिर ये कि आम तौर से जो हमारे गुलकार गाते हैं, मैं बड़े लोगों की बात नहीं कर रहा, वो तो खैर क्लासिक्स और जैसे मेहदी हसन खान साहब वगैरह थे, तो ये मीर को भी गा रहे थे, गालिब को भी गा रहे थे, खतील शफाई साहब को भी गाया, जो बहुत अच्छा लिखते थे खतील शफाई साहब। लेकिन हमारी ये जो, मुझे शिकवा कोई नहीं है, आर्ट के लोग हैं, अपनी सतह के ऊपर आर्ट को प्रमोट कर रहे हैं, तो इनके अपने सिलेक्शन है। और बहुत से तो गुलकार हमारे यहाँ ऐसे हैं कि जो खुद शायर भी हैं। जी अब जैसे मैंने बहुत से गुलकारों से पूछा, मैंने कहा ये जो आप गा रहे हैं किसने लिखा है? कहने कि तो मैंने खुद लिखा है। जैसे मैंने उनसे कहा कि कुछ काम आप हमारे लिए भी छोड़ दें। अच्छा सर, बहुत खूब। और एक चीज़ है, यहाँ एक फरमाइश है, मैं चाहूँगी। सर की बड़ी मशहूर गज़ल है, मुझे नाकाम लोगों में सरे फहरिस्त रहने दो। तो हम चाहेंगे कि सर से, मौका है, दस्तूर है, तो हम चाहेंगे कि सर से हम सुने और महजूज़ हों गज़ल से। जी जनाब, मैं आपको सुना देता हूँ। जी जी। मेरे दिल की ज़मीं पर अब बहारें गैर लगती हैं, मेरे दिल की ज़मीं पर अब बहारें गैर लगती हैं, सहर अंगेज़ आँखों की सदाएं गैर लगती हैं, जुनू मातम नहीं करता वफ़ाएं ज़हर लगती हैं, निगहबाने चमन की आरज़ुएं कहर लगती हैं। ये दिल दरियाए वहशत है, ये कब एजाज करता है, ये दिल दरियाए वहशत है, ये कब एजाज करता है, ख़ज़ां की हुक्मरानी है, उसी पर नाज करता है, मुझे सरशार रहने दो, मुझे बर्बाद होने दो, मुझे नाकाम लोगों में सरे फहरिस्त रहने दो। ये जिन हाथों को कुदरत है, फना के इख्तियारे हैं, ये जिन हाथों को कुदरत है, फना के इख्तियारे हैं, रवां खुशबू का मौसम है, सितारे ही सितारे हैं, अभी सूरज नहीं निकला, अभी फरियाद मत करना, अभी ज़ख्मों को मत छूना, सितम को याद मत करना, अभी एक उम्र जारी है, ज़रा वहशत सी तारी है, मुझे वहशत में खोने दो, मुझे दहशत में रहने दो, मुझे नाकाम लोगों में सरे फहरिस्त रहने दो। बहुत खूब, बहुत खूब। मुझे नाकाम लोगों में सरे फहरिस्त रहने दो। ये जन्नत भी अलामत है, बशारत की करामत है, ये जन्नत भी अलामत है, बशारत की करामत है, गुमा के तीर चलते हैं, बहिश्ती पीर चलते हैं, अना के आस्ताने पर अज़ां को कत्ल करते हैं, गुमा को कत्ल करते हैं, ज़ुबां को कत्ल करते हैं, मुझे मक़तूल होने तक इसी मक़तल में रहने दो, मुझे नाकाम लोगों में सरे फहरिस्त रहने दो। बहुत खूब। मेरे अजदाद गाफिल थे, मेरी खुशियों के कातिल थे, मेरे अजदाद गाफिल थे, मेरी खुशियों के कातिल थे, विरासत की ग़ुलामी ने मुझे आज़ाद रखा है, वतन में जो मुसाफिर है कहाँ आबाद रखा है, वतन में जो मुसाफिर है कहाँ आबाद रखा है, मैं उन खेतों की रौनक हूँ जहाँ फसलें मुझी से दाम लेती हैं, गरीबी थाम लेती हैं, कलम के कारखाने में मेरी मेहनत का ईंधन है, मगर मैं लिख नहीं सकता, मेरे बाजार अपने हैं मगर मैं बिक नहीं सकता, मेरे माहौल ने मुझको मेरी कामत पे टोका है, मेरे अहबाब ने मुझको बड़ी हिकमत से रोका है, मेरा असबाब लुटने दो, मेरे अहबाब रहने दो, मुझे नाकाम लोगों में सरे फहरिस्त। बहुत खूब, बहुत खूब, जबरदस्त। बेहतरीन।
दिल ही नहीं कर रहा ये टाइम गुज़रे। रोंगटे खड़े हो जाते हाँ, हैं ऐसा ही। लूह लूह कांडार जी वञे जंहिंते उहे ख़यालात माशाल्लाह उन ख़यालातनि जा मालिक आहिनि सोहेल अहमद साहब माशाल्लाह पंहिंजो वटि पाण आहिनि ऐं मां चाहींदसि मैं चाहूँगी कि अब हमारे प्रोग्राम का टाइम सर मजबूरी है ख़त्म हो जाए, हम नहीं चाहते कि ख़त्म हो लेकिन वो हो जाता है। लेकिन हम नाज़रीन से इजाज़त इसलिए भी लेते हैं ताकि दूसरे हफ्ते फिर आ सकते हैं, इसीलिए तो हम चाहेंगे कि आप कोई मैसेज दें सुनने वालों को, देखने वालों को। मेहनत, मेरा पैगाम ये है कि मेहनत की जाए, कौम के लिए काम करें। वाह, हम 22 से 24 करोड़ आवाम हैं, हमारे वसाइल बहुत हैं, हम में सलाहियतें बहुत हैं। मेरिट को आम करें, मेरिट को आम करेंगे तो टैलेंट सामने आएगा, और टैलेंट जब सामने आएगा तो पहले वो मुल्क में सामने आएगा और फिर पूरी दुनिया में सामने आएगा। बिल्कुल। ताजवर साहिबा भी हमारे साथ हैं, तो ताजवर साहिबा हम चाहेंगे कि आप भी अपने ख्यालों का इजहार करें, कोई मैसेज दें हमारे पाकिस्तान को या जो पाकिस्तान से बाहर देख रहे हैं उनको। मेरा पैगाम मोहब्बत है, जहाँ तक पहुँचे अपने काम से मोहब्बत करें, जो भी काम करें अगर आपका उसमें दिल नहीं है तो आप उसमें टांग ना अड़ाएं। वाह, सीधी बात, सीधी बात। मतलब आप मजबूरी में कोई काम नहीं हो सकता उसके अंदर, जैसे सर ने कहा कि अगर आप लिखेंगे खुद से लिखेंगे शऊरी, उसमें वो असर नहीं आएगा। जैसे वो शेर है ना कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, तो इसी तरीके से जब आपके काम में आपको उस काम से मोहब्बत नहीं होगी तो आप उस काम में आगे नहीं बढ़ सकेंगे, उसमें वो प्योरिटी नहीं आएगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो बस जो काम करें वो काम करें बल्कि जिसमें मोहब्बत हो। बहुत शुक्रिया। अक्सर नाज़रीन बिल्कुल ॾाढी सुठी ॻाल्हि, ॾाढा सुठा ख़्याल कयो त कम हमेशा उहो ई कजे जे कम सां तव्हांखे माना पज़ीराई मिले ऐं तव्हांखे महिनत जो फल मिले, ऐं उहो कमु न कयो जंहिंमें तव्हांखे ख़बर पइजी वञे। जीअं सियाणा चवंदा आहिनि त हाणे ख़बर पवंदी त घणे वीह 100 आहिनि, त उहो कमु न कजे जंहिंमें तव्हांजी दिलि बि हुजे दिमाग़ बि हुजे। इन हवाले सां ज़ीमल साहिबा आप क्या कहेंगी? जी क्लोजिंग कर लें। बिल्कुल, है हम ना? बिल्कुल क्लोजिंग पे, क्योंकि इतनी खूबसूरत महफिल बातें के की, बाद बिल्कुल बंदा हाँ जी, ॾाढा सुठा बहितरीनु ख़्याल हुया माशाल्लाह, जो कि असांजे महिमाननि जा ऐं असांजी जेकी साथी होस्ट आहिनि असांजी मेज़बान हिन पाकिस्तान टाइम जूं, उन्हनि जी बि वॾी महिरबानी, नाज़रीन अव्हां जी बि वॾी महिरबानी। उमेद अथमि त असांजो इंतज़ारु कंदो इंशाल्लाह ईंदड़ संडे ते वरी अव्हां सां गॾु हूंदासीं। पंहिंजो ख़्यालु रखिजो। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। जी दिमाग़ रानो तासो नन प्रोग्राम मुझ बलिदल है और उम्मीद लरम ची तासो पर हसे खुशवई चरंग हर वारी खुशवई उसे और ये वारी ब्याह दरियात कम ची नन प्रोग्राम ख़त्म खुसू, लेकिन उस मैच ला पाता दे हूँ मैच दी पारा अकबल मल्क टीम दे पारा ढेर दुआओं न कवई माता तरचो इजाज़त रखवई भले इतवार तब ब्याह दर सर मिलाओ के जो तरचो दी पारा अल्लाह पामान। जी गुली चारू का इशत मर्चिए मरागिश मोती दोए मेहमानानी सक्का शुक्रगुजारों के आया मरा मर्चिए वक्ता और आयनी खूबसूरतें ए वशे महफिल ताम सक्का इदा महसूस बूताम आयनी लक मिन्नतवार गो इख्तितामा कनी गो दोए बानों को वाजे में मैसेज आ के मेहनत ज़रूरी है। मेहनत आपत अगर शुमा यके उती मुल्क के बारे या उती डे है बारे या मोहब्बत शुमा रास्ते तो मेहनत आपत आ डेडिकेशन वत के शुमे मुल्क शुमे ए जागा शुमरा वत जूरी बुर्ज वालाए का आई पद जो मनी मैसेज हैं कि उती किर गोरे मर्दमानी ख्याला पे कने वती ख्याला पे कने मज़े बलूच शुमा इजाज़त लूटी। अल्लाह हाफ़िज़। जी नाज़रीन ऐसी ਅੱਜ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੋਹਣੀ ਸੋਹਣੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕੀਤੀ, ਯਕੀਨਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਹਿਜ਼ੂਜ਼ ਹੋਏ ਹੋਵੋਗੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਗਾਮਾਤ ਵੀ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਨੇ ਸੁਨੇ ਔਰ ਉਹ ਐ ਸੀ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਫੈਲਾਓ। ਔਰ ਅੱਜ ਦਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਉਹ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈਗਾ ਹੈ ਕਿ ਪੀਸ ਤੇ ਹਾਰਮੋਨੀ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਉਹ ਬੜਾ ਵਕਤ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਨਾਜ਼ੁਕ ਹੈਗਾ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਵਧੀਏ ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੀਏ ਔਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਬਗੈਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹੋ ਹੀ ਲੋਕੀ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਮਾਨ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਿੱਖੀ ਉਹ ਹੈ ਵੇ ਕਿ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਏ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਦੀ ਤਰਫ ਰਵਾਂ ਦਵਾਂ ਸਨ ਔਰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੀ ਉਹ ਮਨਾਜ਼ਿਲ ਤੈਅ ਕੀਤੀਆਂ ਔਰ ਅੱਜ ਉਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਕਾਮਯਾਬ ਤਰੀਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਇਹੋ ਹੀ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਲੇਕਿਨ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਬਗੈਰ। ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਫੇਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਨਵੇਂ ਮਹਿਮਾਨ ਤੇ ਨਵੇਂ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਦਵੋ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਅੱਲਾ ਨਿਗਹਿਬਾਨ।
پاکستان پاکستان زندہ باد.